हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज एक नई कहानी के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। ये कहानी है मेरी सिस्टर कज़न की, और ये वाक़या जो है ये पेश आया है आज से कोई 10-12 साल पहले। बात है ये लाहौर की। अब लाहौर में एक जगह है कैवलरी ग्राउंड, ये वहाँ का वाक़या है। मेरी कज़न सिस्टर जो हैं ये एक एनजीओ में उस वक़्त काम करती थीं और काफ़ी सीनियर पोज़ीशन पे थीं ये उस एनजीओ में। तो इनकी जो एनजीओ थी उसने एक घर किराए पे लिया कैवलरी ग्राउंड के पास, और वहाँ ये लोग मूव हो गए। उधर इन्होंने ऑफ़िस बना लिया अपना। अब वाक़या कुछ इस तरह से है कि 1.5-2 महीने गुज़र गए उस ऑफ़िस में। एक दिन मेरी कज़न जो हैं वो बैठी हुई थीं ऑफ़िस में और लेट हो गई थीं, कुछ काम कर रही थीं। बाकी ऑफ़िस वाले सब जा चुके थे। ये अकेली बैठी हुई काम कर रही थीं। बाहर इनका ड्राइवर और जो चौकीदार था दफ़्तर का वो बैठे हुए थे। ये कहती हैं मैं काम कर रही थी, काम करते-करते कोई अच्छा टाइम हुआ था उस वक़्त, कोई शाम का टाइम था, अंधेरा नहीं हुआ था। तो कहती हैं काम करते-करते मेरी जो दफ़्तर की खिड़की थी, उस पे किसी ने काफ़ी ज़ोर से खटका किया। बल्कि कहती हैं कि धप-धप करके हाथ मारा। तो ये उठ के उन्होंने कहा कि मैं देखूँ कौन है, और ये उन्होंने जाके खिड़की पे शटर्स पड़े हुए थे, जिसको ब्लाइंड्स भी कहते हैं। इन्होंने वो हटाए, तो ये देखती हैं खिड़की के बाहर 3 कहती हैं बौने कद के आदमी खड़े हुए, और कद उनका होगा कोई 3.5 फुट के करीब, 4 फुट के करीब, और कहती हैं पक्की उम्रों के, बड़ी उम्रों के आदमी। और कहती हैं कि उन्होंने मुझे पलट के देखा जब मैंने खिड़की पे से ब्लाइंड्स हटाए। उन्होंने मुझे पलट के देखा और कहती हैं मुझे एक बहुत वियर्ड सी स्माइल दी। तीनों मुस्कुराए और मुस्कुराने के बाद वो दीवार फलांग के, दफ्तर की बाउंड्री वॉल को फलांग के उससे बाहर चले गए। ये बड़ी हैरान हुई। ये जल्दी से दफ्तर से अपने कमरे से बाहर गईं और जाके इन्होंने ड्राइवर और चौकीदार से पूछा कि भाई अभी कोई यहाँ आया था? तो उन्होंने कहा नहीं, हम तो यहीं गेट पे बैठे हुए, कोई नहीं आया। तो उन्होंने कहा अभी किसी ने मेरे खिड़की पे 3 लोग थे और उन्होंने मेरी खिड़की पे जो है खटका किया है, तो कोई था। वो कहती हैं फ़ौरन मेरा ड्राइवर, मेरा चौकीदार और ये खुद गेट से बाहर निकले, और उस मकान के साथ ही फायरिंग रेंज है वहाँ कोई। तो कहती हैं कि फायरिंग रेंज जो है बहुत बड़ा इलाका होता है, पूरा मैदानी इलाका होता है, मैदान होता है। तो कहती हैं वहाँ हमने देखा तो वहाँ ना आदम की ज़ात। तो कहती हैं ये ह्यूमनली पॉसिबल ही नहीं था कि कोई इतनी तेज़ी से उस फायरिंग रेंज को क्रॉस कर जाए या वहाँ से भाग जाए। खैर ये बड़ी हैरान हुई कि ये क्या सिलसिला हुआ। बाद में ये अपना काम वाम समेट के घर चली गईं। दूसरे दिन जब ऑफ़िस आईं तो उन्होंने ऑफ़िस में अपने कोलीग्स को बताया कि भई कल मेरे साथ इस तरह से हुआ कि मैं काम कर रही थी और खिड़की पे 3 खटका हुआ, और जब मैंने खिड़की से बाहर देखा तो 3 बौने आदमी खड़े हुए, और कहती हैं बड़ी क्यूट सी शक्लों के, एजेड बट क्यूट सी शक्लों के। तो वो खड़े हुए, और उसके बाद पूरा उन्होंने वाक़या बताया अपने कोलीग्स को। तो जब उन्होंने ये वाक़या बताया तो इनके अकाउंट्स का मैं काम करता था एक लड़का। उसने इनसे कहा कि मैडम
مجھے اکثر یہاں شام کو دیر ہو جاتی ہے اپنا کام وائنڈ اپ کرتے ہوئے، اور کہتا ہے کہ جب میں دفتر میں بیٹھا ہوتا ہوں تو میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ میرے ساتھ اور بھی کوئی ہے یہاں، اور اکثر جو ہے وہ کرسیاں موو کرتی ہیں، ایسا لگتا ہے کہ کرسی پہ آ کے کوئی بیٹھا ہے۔ کہتا ہے صبح جب میں آتا ہوں تو اکثر جو ٹیبلز ہوتی ہیں وہ ہلی ہوئی ہوتی ہیں اپنی جگہ سے، اپنی جگہ پہ نہیں ہوتی ہیں۔ تو اس نے کہا ہے پچھلے یہاں 1 ڈیڑھ مہینے سے جب سے ہم شفٹ ہوئے ہیں، اس طرح کی چیز میں محسوس کر رہا ہوں۔ تو خیر یہ واقعہ ہوا، یہ قصہ انہوں نے سنا۔ سننے کے بعد کہتی ہیں کہ بات ختم ہو گئی۔ 1-2 دن گزر گئے۔ کہتی ہیں دوسرے تیسرے دن جب میں صبح آفس آئی تو جو چوکیدار تھا، جو وہیں دفتر میں رہتا تھا، کہتی ہیں کہ اس کو دیکھا گیٹ پہ بیٹھا ہوا، اس کا پورا منہ سوجا ہوا، منہ کے اوپر نیل پڑے ہوئے، اور ایسا لگ رہا ہے جیسے کسی نے اس کو بہت بری طرح مارا ہے یا کوئی ایکسیڈنٹ ہوا ہے اس کا۔ تو انہوں نے اس سے پوچھا کہ بھئی تمہیں کیا ہوا؟ تمہاری یہ شکل اس طرح سے کیسے ہو گئی؟ تو اس نے کہا کہ کل میں جب آفس سے سب لوگ چلے گئے اور میں اپنے کوارٹر میں گیا، اور اس کے بعد میں نے کپڑے اپنے اتارے اور میں باتھ روم میں گیا نہانے کے لیے، تو اس نے کہا کہ میں باتھ روم میں گھسا ہوں اور کسی چیز نے مجھے ہوا میں الٹا کر دیا۔ کہتا ہے میں ہوا کے اندر الٹا ہوا اور کسی نے میرے پیر اوپر کو پکڑے ہوئے اور سر میرا نیچے اور بیچ ہوا میں۔ کہتا ہے کہ میں لٹکا ہوا، اور میں نے اس کے بعد چیخیں ویخیں ماری، بچاؤ بچاؤ کہا، بٹ وہاں کوئی آفس میں تو کوئی تھا ہی نہیں، اور گھر بھی وہاں کچھ دور دور تھے تو کسی کو آواز نہیں گئی، مگر وہ اس طرح سے کہتا ہے 2-4 منٹ تک وہ ہوا میں الٹا سسپینڈ ہوا رہا ہے، اور اس کے بعد وہ دھڑام اچانک آ کے زمین پہ گرا۔ تو جو زمین پہ گرا تو منہ کے بل گرا، تو وہ ساری اس کے منہ پہ چوٹیں آئی ہوئی۔ یہ واقعہ اس کے ساتھ ہوا۔ اس کے بعد یہ کہتی ہیں کہ ہم نے پھر ریئلائز کر دیا کہ یہاں کوئی اینٹیٹی ہے، اور انہوں نے کچھ عالم حضرات کو بلایا وہاں۔ کہتی ہیں انہوں نے آ کے دفتر میں کچھ پڑھا، قرآنی آیتیں وغیرہ پڑھی، اور اس کے بعد انہوں نے کمروں میں کچھ لکھ کے لگایا سب کمروں میں۔ تو کہتی ہیں کہ اس کے کوئی 1-1.5 مہینے یہ لوگ پھر اس آفس میں اور رہے، اور کہتی ہیں اس 1-1.5 مہینے پھر کوئی اس طرح کا واقعہ نہیں ہوا۔ تو 1-1.5 مہینے بعد ان کو کوئی دوسری جگہ مل گئی، یہ وہاں سے شفٹ کر گئے۔ تو اب جب میں نے قصہ سنا تو میں نے اس سے پہلے کہ میں آپ لوگوں کو یہ قصہ سنا تھا، میں نے اپنے کچھ دوستوں سے جو لاہور میں تھے ان سے کہا کہ ذرا معلوم کرو، اور اس طرح سے ایک گھر ہے وہاں، تو اس کی کیا سچویشن ہے، وہاں کوئی رہ رہا ہے کیا ہے۔ تو جو مجھے نیوز ملی ہے، جو انفارمیشن ملی ہے کہ وہ گھر اب تک خالی ہے، اور یہ واقعہ میں آپ لوگوں کو یاد دلا دوں، یہ میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں آج سے کوئی 10-12 سال پہلے ہوا تھا، اور وہاں آس پاس والوں سے پتہ لگا میرے دوستوں کو کہ یہ یہاں اگر کبھی کوئی آتا بھی ہے رینٹ پہ تو وہ یہی 1-2 مہینے میں وہ جگہ چھوڑ کے چلا جاتا ہے، اور وہ گھر آج بھی ہے لاہور میں اور خالی پڑا ہوا ہے۔ تو یہ ایک واقعہ تھا جو میں نے سوچا آج آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا جائے۔ اگر میرا واقعہ پسند آیا ہو تو پلیز میری کہانی کو لائک کیجئے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ آپ لوگ سب اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔